अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कायम न्यूज़ और मैं हूं अब्दुल्ला हसन। बढ़ते हैं हेडलाइंस की जानिब। दुनिया भर की तरह कनाडा में भी मुहर्रम अल हराम में अज़ादारी का सिलसिला जारी है। मार्कम फेयर ग्राउंड में अशरा मजालिस से डॉक्टर सलमान तुराबी फ़ज़ाइल व मसाइब शोहदाए करबला बयान कर रहे हैं। कहते हैं इमाम आली मकाम हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम का यजीद से टकराव अपने अंदर बेमिसाल अहदास समेटे हुए था। करबला अजीम मकासद के हुसूल के लिए बर्पा हुई दीन शनासी के लिए बसीरत और बाशऊर होना लाजमी है। बाबुल हवाज इस्लामिक सेंटर ब्राम्पटन कनाडा में अशरा मुहर्रम का सिलसिला जारी है। अशरा मजालिस कायम टीवी कनाडा पर लाइव नशर किया जा रहा है। मजलिस अज़ा से खिताब करते हुए मौलाना इमाम हैदर ज़ैदी ने कहा, आज के हालात में मुसलमानों की इज्जत सरबुलंदी का राज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत पर अमल करने में है। मैसी सागा कनाडा के बाबुल इल्म बनी हाशिम सोसाइटी के तहत अशरा मुहर्रम अल हराम जारी है। मजालिस आज़ा से मौलाना मुस्तफ़ा मौलिदीना खिताब कर रहे हैं। कहते हैं इबादत और मार्फत में गहरा ताल्लुक है। मार्फत के बगैर इबादत कबूल नहीं। अगर आपको मार्फत हासिल नहीं है तो ऐसी इबादत बेसूद है। टोरंटो कनाडा के हुसैनिया पासपोर्ट में अशरा मुहर्रम जारी है। मजालिस से आज़ा से खिताब करते हुए मौलाना डॉक्टर शहबा रिजवी ने कहा, मुसलमानों को आपस में लड़ाने के लिए दुश्मन इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज में मसरूफ़ अमल है। इन साजिशों का बर वक्त तदारुक ना किया गया तो आलम इस्लाम को संगीन खतरात से दो चार होना पड़ेगा। साल है गुज़िश्ता की तरह इस साल भी कनाडा के सबसे बड़े शहर टोरंटो में जुलूस आशूरा 10 मुहर्रम को बरामद होगा। कोरोना वबा के बायस इस साल भी जुलूस अज़ा पैदल के बजाय अजीम शान कार रैली की सूरत में निकाला जाएगा। मलकेन पार्क से जुलूस अज़ा बरामद होने से कबल अमाल रोज आशूर और मजलिस अज़ा भी मुनक्किद की जाएगी। आशिकान इमाम हुसैन ने अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में हुसैन डे मनाया और लब्बैक या हुसैन के नारों के साथ न्यूयॉर्क के कल्ब में हुसैनी परचम लहरा दिया गया। मकामी शहरियों ने जुलूस अज़ा का इस्तकबाल किया। न्यू जर्सी अमेरिका के मरकजी इमाम बारगाह दर हुसैन में हजरत कासिम इब्ने हसन अलैहिस्सलाम की याद में मजलिस अज़ा का इनेकाद, मेहंदी के तबरुकात भी बरामद किए गए। आलमी शोहरत याफ्ता नोहा ख्वां मीसम अब्बास नकवी की अपनी मखसूस अंदाज में नोहा ख्वानी। अमेरिका में अज़ादारी सैयद शुहदा का सिलसिला जारी है। न्यूयॉर्क के अलखोई सेंटर में अशरे मजालिस से मौलाना सैयद महबूब मेहदी नशवी खिताब कर रहे हैं। कहते हैं मकतबे आशूरा से आशनाई मुसलमानों को दाखिली और खारजी दुश्मनों की शैतानी साजिशों से महफूज रखती है। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में शाह नजफ फाउंडेशन के तहत ऑनलाइन अशरा मुहर्रम जारी है। मजालिस से खिताब करते हुए मौलाना सैयद अबुल कासिम रिजवी ने कहा, इस्लाम दरबारी दीन में तब्दील हो रहा था, लेकिन फर्जंद रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम से इस्लाम को दोबारा जिंदगी मिली। कराची में अंजुमन सादात अमरोहा की जानिब से 8 मुहर्रम अल हराम का मरकजी जुलूस निश्तर पाक से बरामद हुआ। जुलूस में शुरका की प्यास बुझाने के लिए पानी की सबीलें भी लगाई थी। अलम ताबूत और जुलजना की शबीह भी जुलूस में शामिल। जुलूस में अज़ादारों की कसीर तादाद शरीक थी, जिनमें मर्द, खवातीन, बुजुर्ग और बच्चे भी शामिल थे। पाकिस्तान भर की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी 8 मुहर्रम अल हराम के जुलूस बरामद किए गए। बड़ी तादाद में अज़ादारान इमाम मजलूम की शिरकत। पाकिस्तान के कबायली जिला हंगू में भी 8वीं मुहर्रम अल हराम का मरकजी जुलूस फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शबीह पैगंबर शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की याद में बहादुर घड़ी इमाम बारगाह से बरामद हुआ, जो अपनी मुकर्रर रास्तों से होता हुआ कौमी इमाम बारगाह शाहूर रोड पर मजलिस अज़ा में तब्दील हो गया। पाकिस्तान के शहर को हाट में 8 मुहर्रम अल हराम की मुनासबत से तमाम छोटे बड़े इमाम बारगाहों में शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की याद में मजालिस अज़ा बर्पा हुई। पाकिस्तानी सूबा सिंध के शहर खैरपुर नाथन शाह में 8 मुहर्रम अल हराम को शहजादा कासिम इब्ने हसन अलैहिस्सलाम की याद में मरकजी इमाम बारगाह सैयद पीर शाह में मजलिस अज़ा बर्पा की गई। बाद इस मजलिस मरकजी मातमी जुलूस बरामद किया गया। पाकिस्तान के शहर झंग में मुहर्रम अल हराम का तारीखी, हसास और तवील तरीन मरकजी जुलूस अलम जुलजना बाद मरकजी इमाम बारगाह मुहाजिरीन जंग सिटी से बरामद हुआ। जुलूस अज़ा में हजारों अज़ादारों ने शिरकत की। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। मुहर्रम अल हराम में बच्चों को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फकीर बनाने की रवायत सदियों से चली आ रही है। मन्नत मांगकर साहिब औलाद बनने वाले हजरात किस तरह से अपने बच्चों का इमाम हुसैन का फकीर बनाते हैं,
اس سے متعلق خصوصی رپورٹ بھی بلیٹن کا حصہ ہوگی۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب۔ دنیا بھر کی طرح کینیڈا میں بھی محرم الحرام میں عزاداری کا سلسلہ جاری ہے۔ مارکھم فیئر گراؤنڈ میں عشر مجالس سے ڈاکٹر سلمان ترابی فضائل و مصائب شہدائے کربلا بیان کر رہے ہیں۔ مجلس عزا سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر سلمان ترابی نے کہا کہ کربلا میں جو افراد امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے، انہوں نے فتنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، وہ نور بصیرت رکھتے تھے، انہوں نے قرآن و اہل بیت کو مضبوط ڈھال بنا کر اسلام کے خلاف فتنوں کو ناکام بنا دیا۔ یزیدیت کے خلاف امام حسین علیہ السلام کا قیام دینی غیرت کا تقاضا تھا۔ دور اثر میں اس دینی حمیت کو قائم رکھنے کے لیے حسینی فکر پر عمل کرنا ہوگا۔ امام عالی مقام حضرت حسین علیہ السلام کا یزید سے ٹکراؤ اپنے اندر بے مثال اعداد سمیٹے ہوئے تھا۔ کربلا عظیم مقاصد کے حصول کے لیے برپا ہوئی دین شناسی کے لیے بصیرت باشعور ہونا لازمی ہے۔ باب الفوائد اسلامک سینٹر برامپٹن کینیڈا میں عشرہ محرم کا سلسلہ جاری ہے۔ عشرہ مجالس قائم ٹی وی کینیڈا پر لائیو نشر کیا جا رہا ہے۔ مجلس عزا سے خطاب کرتے ہوئے مولانا امام حیدر زیدی نے کہا، ایسے وقت میں جب اسلام اور مسلمانوں پر کفر و شرک کی طاقتیں ہر طرف سے یلغار کر رہی ہیں، ہمیں متحد اور متفق ہونے کی ضرورت ہے۔ آج کے حالات میں مسلمانوں کی عزت سربلندی کا راز امام حسین علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے میں ہے۔ آج بھی یزیدیت کو اگر کوئی چیز گرا سکتی ہے تو مکتب کربلا ہے، جو قیامت تک ہرا بھرا رہے گا۔ میسی ساگر کینیڈا کے باب البنی ہاشم سوسائٹی کے تحت عشرہ محرم الحرام جاری ہے۔ مجالس عزا سے مولانا مصطفیٰ مولی دینا خطاب کر رہے ہیں۔ مجلس عزا سے خطاب کرتے ہوئے مولانا مصطفیٰ مولی دینا نے کہا، عبادت اور معرفت میں گہرا تعلق ہے، معرفت کے بغیر عبادت قبول نہیں، اگر آپ کو معرفت حاصل نہیں ہے تو ایسی عبادت بے سود ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ صرف نماز اور روزہ ہی عبادت نہیں ہے، نہ ہی آخرت میں صرف نماز اور روزے کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ نمازیں پوری پڑھ لیں، روزے پورے رکھ لیں، لیکن سوال ضرور ہوگا، کیونکہ عبادت کے ساتھ تفکر بہت ضروری ہے۔ ٹورانٹو کینیڈا کے حسینیہ پاسمور میں عشرہ محرم الحرام جاری ہے۔ مجالس عزا سے مولانا ڈاکٹر شہباز رضوی خطاب کر رہے ہیں۔ حسینیہ پاسمور میں مجلس عزا سے خطاب کرتے ہوئے مولانا ڈاکٹر شہباز رضوی نے کہا، پرامن معاشرے کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے مذہبی ہم آہنگی اور باہمی احترام وقت کی اہم ضرورت ہے۔ تمام مسالک کے علماء کرام کو اتحاد بین المسلمین کی ضرورت پر زور دینا ہوگا۔ مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کے لیے دشمن انتہائی منظم انداز میں مصروف عمل ہے۔ ان سازشوں کا بروقت تدارک نہ کیا گیا تو عالم اسلام کی بقا کو سنگین خطرات سے دوچار ہونا پڑے گا۔ سال ہائے گزشتہ کی طرح اس سال بھی کینیڈا کے سب سے بڑے شہر ٹورانٹو میں جلوس عاشورہ 10 محرم کو برآمد ہوگا۔ کورونا وبا کے باعث اس سال بھی جلوس عزا پیدل کے بجائے عظیم الشان کار ریلی نکالی جائے گی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں سکلین نقوی۔ مومنین کرام، اس سال بھی انشاءاللہ جلوس عاشورہ ٹورنٹو میں جلوس عاشورہ بروز عاشورہ کار ریلی کی صورت میں برآمد ہوگا۔ کووڈ-19 کے کرائسس کی وجہ سے اس سال بھی پیڈسٹرین جلوس کی اجازت نہیں ہے شہر کی انتظامیہ کی طرف سے، اور کوئی بھی جلوس برآمد نہیں ہوا اس سال بھی ٹورنٹو میں، اور دوسری اقوام کے جلوس اور پریڈس وغیرہ برآمد ہوتی ہیں۔ تو انشاءاللہ بس اس سال تھوڑی بہتری یہ آئی ہے کہ ملکن پارک میں اعمال مجلس کی اجازت مل گئی ہے، تو انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے اعمال عاشورہ منعقد ہوں گے اور 10 بجے مجلس ہوگی، جس سے مولانا سید حسین شیرازی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے، اور ٹھیک 10:30 بجے انشاءاللہ کار ریلی کی صورت میں جلوس عاشورہ برآمد ہوگا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کریں، جس طرح آپ نے گزشتہ سال شرکت کی تھی۔ الحمدللہ گزشتہ سال 1500 سے زائد گاڑیاں اس کار ریلی میں شریک ہوئی تھیں۔ اس سال بھی آپ سے گزارش ہے کہ اس زیادہ سے زیادہ اپنی کاروں میں بیٹھ کے اپنی فیملیز کو لے کر آئیں اور اس جلوس میں شرکت کی۔ اس جلوس کا دورانیہ، اس ریلی کا دورانیہ تقریباً 50 کلومیٹر ہے، جو 3 سے 4 گھنٹے کا ٹائم لے کے قریباً 2 بجے حسینیہ پاسمور یہ ریلی پہنچے گی اور وہیں پہ اختتام پذیر ہوگی، اور وہاں جو ہے علم جلوس کی زیارت کرائی جائے گی۔ آپ لوگ گاڑیوں میں ہی بیٹھے رہیے گا اور علم جلوس کی زیارت کیجیے گا، اور آپ کی گاڑیوں تک ہی انشاءاللہ تبرک پہنچایا جائے گا۔
आशिकान इमाम हुसैन ने अमरीकी शहर न्यूयॉर्क में हुसैन डे मनाया और लब्बैक या हुसैन के नारों के साथ न्यूयॉर्क के क्लब में हुसैनी परचम लहरा दिया गया। अज़दारान सैयद-उश-शुहदा ने मैनहट्टन न्यूयॉर्क में हुसैन डे मनाया और सड़कों पर निकलकर सीना जनी और मातमदारी की। न्यूयॉर्क में हुसैन डे की मुनासबत पर मुतअद्दिद ज़बानों के अंजुमनों ने शिरकत की और इमाम ज़माना को उनके जद का पुरसा पेश किया। अज़दारान इमाम हुसैन ने इस मुनासबत पर लोगों में सुर्ख गुलाब, पानी की बोतलें और हुसैनी पैगाम के पम्फलेट तकसीम किए। मकामी शहरियों ने जुलूस अज़ा का इस्तकबाल किया। न्यू जर्सी अमेरिका के मरकजी इमाम बारगाह दर हुसैन में हज़रत कासिम इब्न हसन अलैहिस्सलाम की याद में मजलिस अज़ा का इनेकाद, मेहंदी के तबरुकात भी बरामद किए गए। इमदाद नकवी की रिपोर्ट। अमेरिका में मुकीम कायम टीवी के नुमाइंदे इमदाद नकवी के मुताबिक 1 मुहर्रम से 12 मुहर्रम तक मरकजी इमाम बारगाह दर हुसैन न्यू जर्सी में अल्लामा सैयद मुंतज़िर मेहदी रिज़वी अशरा उला के मजालिस से खिताब कर रहे हैं। 7 मुहर्रम की मजलिस में फ़ज़ाइल और मसाइब के बाद हज़रत कासिम इब्न इमाम हसन मुश्तबा की मेहंदी के तबरुकात बरामद किए गए। इस मौके पर कसीर तादाद में अज़ादारों ने शिरकत की, जबकि आलमी शोहरत याफ्ता नोहा ख्वां मीसम अब्बास नकवी ने अपने खुसूसी अंदाज में नोहा ख्वानी भी की। अमेरिका में अज़दारी सैयद-उश-शुहदा का सिलसिला जारी है। न्यूयॉर्क के अल-खोई सेंटर में अशरा मजालिस से मौलाना सैयद महबूब मेहदी नजवी खिताब कर रहे हैं। अल-खोई सेंटर न्यूयॉर्क में मजलिस अज़ा से खिताब करते हुए मौलाना सैयद महबूब मेहदी नजवी ने कहा, मकतब आशूरा से आशनाई मुसलमानों को दाखिली और खारजी दुश्मनों की शैतानी साजिशों से महफूज रखती है। हक़ाइक़ आशूरा की शनाख्त असर हाजिर की अहम तरीन ज़रूरियात में से एक है, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शिया और सुन्नी तमाम मुसलमानों से मुताल्लिक हैं। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में शाह नजफ फाउंडेशन के तहत ऑनलाइन अशरा मुहर्रम जारी है। मजालिस से मौलाना सैयद अबुल कासिम रिजवी खिताब कर रहे हैं। ऑनलाइन मजालिस से खिताब करते हुए मौलाना सैयद अबुल कासिम रिजवी ने कहा, इस्लाम दरबारी दीन में तब्दील हो रहा था, लेकिन फर्जंदे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम से इस्लाम को दोबारा ज़िंदगी मिली। उन्होंने मजीद कहा, ज़रूरत इस अमर की है कि असर हाजिर के जवानों को क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अहदाफ से आगाह किया जाए। दुश्मन हमारे जवानों को दीन से मुनहरिफ करने के लिए बहुत ज़्यादा सरमाया खर्च कर रहा है। कराची में अंजुमन सादात अमरोहा की जानिब से 8 मुहर्रम हराम का मरकजी जुलूस निश्चिर पाक से बरामद हुआ। अबुल हसन स्काउट्स की क़यादत में बरामद होने वाला मरकजी जुलूस एमेजिना रोड, सदर, सईद मंजिल, जामा क्लाद और खारा दर से होता हुआ हुसैनिया ईरानियान पर अख्ताम पजीर हो गया। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए थे। जुलूस में शुरका की प्यास बुझाने के लिए पानी की सबीलें भी लगाई गई थी, जबकि अलम ताबूत और जुलजना की शबीहें भी जुलूस में शामिल थी। जुलूस में अज़दारों की कसीर तादाद शरीक थी, जिनमें मर्द, ख़वातीन और बुजुर्ग भी शामिल थे। पाकिस्तान भर की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी 8 मुहर्रम हराम के जुलूस बरामद किए गए। इस हवाले से गिलगित से देखते हैं नज़ाकत अली की रिपोर्ट। गिलगित और गिरदोनवाह के इलाकों में 8 मुहर्रम हराम के सिलसिले में जुलूस निकाले गए। गिलगित में मरकज़ी जुलूस आगा मोहल्ला और सैदा मोहल्ला से बरामद हुआ। अलम और जुलजना के जुलूस में अज़ादारों ने मातम किया। जुलूस से अज़ा अपने मुकर्रर रास्तों से गुजरते हुए मजनी मोहल्ला इमाम बारगाह पहुँचकर अख्ताम पजीर हुआ। इससे कबल कायद मिल्लत जाफरिया गिलगित बल्तिस्तान सैयद राहत हुसैन अल हुसैनी ने मजलिस अज़ा से खिताब करते हुए कहा कि हमारी आज़ादारी का मकसद उम्मत की इस्लाह के लिए है। जालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और हमें भी आज़ादारी को बमकसद बनाकर जुल्म के ख़िलाफ़ और मज़लूम की हिमायत में आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। मजलिस और जुलूस की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। जुलूस की गुज़रगाहों के दोनों अतराफ़ की इमारतों की छतों पर गिलगित बल्तिस्तान स्काउट्स और पुलिस के जवान तैनात किए गए थे। जुलूस में दाखिले के लिए तमाम अफराद को वॉक थ्रू गेट से गुजारा गया है, जबकि रज़ाकारों ने मुकम्मल तलाशी भी ली। नज़ाकत अली, गिलगित। पाकिस्तान के कबायली ज़िला हंगू में भी 8वीं मुहर्रम हराम का मरकजी जुलूस फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शबी पैगम्बर शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की याद में बहादुर घड़ी इमाम बारगाह से बरामद हुआ, जो अपनी मुकर्रर रास्तों से होता हुआ कौमी इमाम बारगाह शाहू रोड पर मजलिस अज़ा में तब्दील हुआ। हंगू से कायम टीवी के नुमाइंदे अजमत हुसैन की रिपोर्ट।
ملک بھر کی طرح ضلع ہنگو میں بھی 8ویں محرم الحرام کا علم و ذوالجناح کا مرکزی جلوس شبیہ پیغمبر فرزند امام حسین علیہ السلام حضرت شہزادہ علی اکبر کی یاد میں بہادر گڑھی امام بارگاہ سے سخت سیکیورٹی حصار میں برآمد ہوا۔ جلوس میں عزاداران امام حسین علیہ السلام نے بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو پرسہ دے کر سینہ کوبی کی۔ جلوس میں عزاداروں کے لیے شربت، دودھ، پانی اور تازہ پھلوں کے جوس کی سبیلیں بھی لگائی گئی تھی۔ جلوس اپنی روایتی راستوں سے ہوتا ہوا قومی امام بارگاہ شہور روڈ پر مجلس اعزا میں تبدیل ہوا، جہاں علامہ خورشید انور جوادی اور علامہ سید ظفر علی نقوی نے ہم شکل پیغمبر شہزادہ علی اکبر کے مقصد حیات پر روشنی ڈال کر کہا کہ شہزادہ علی اکبر نے اپنے والد امام حسین علیہ السلام کو بتایا کہ جب ہم حق پر ہیں تو موت کے بعد بھی ہم لوگوں کے دلوں میں جئیں گے۔ ذاکرین نے شہزادہ علی اکبر کی یاد میں نوحہ خوانی کی۔ عظمت حسین، قائم ٹی وی، ہنگو۔ پاکستان کے شہر کوہاٹ میں 8 محرم الحرام کی مناسبت سے تمام چھوٹے بڑے امام بارگاہوں میں شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کی یاد میں مجالس اعزا برپا ہوئی۔ وزیر علی بنکش کی رپورٹ ملاحظہ کر لیتے ہیں۔ 8ویں محرم کی مناسبت سے شہزادہ علی اکبر کی یاد میں ضلع بھر کے چھوٹے بڑے امام بارگاہوں میں مجالس اعزا کا سلسلہ جاری ہے۔ علماء کرام اور ذاکرین اعظام کربلا کی میدان پر روشنی ڈالتے ہوئے عزادار خوب سینہ کوبی کرتے رہے اور کربلا کے میدان میں اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں اور جانثاروں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ پورا علاقہ غم حسین میں سوگوار اور ہر طرف حسین حسین کی صدائیں فضا میں گونجتی رہی۔ وزیر علی بنگش، قائم نیوز، کوہاٹ۔ پاکستانی صوبہ سندھ کے شہر خیرپور ناتن شاہ میں 8 محرم الحرام کو شہزادہ قاسم ابن حسن علیہ السلام کی یاد میں مرکزی امام بارگاہ سید پیر شاہ میں مجلس اعزا برپا کی گئی۔ بعد از مجلس مرکزی ماتمی جلوس برآمد کیا گیا۔ دیکھتے ہیں ضرب حیدر کی خصوصی رپورٹ۔ کربلا کی زمین کو امام حسن علیہ السلام کے لگتے جگر شہید شہزادہ قاسم علیہ السلام کے خون سے رنگ دیا گیا۔ 8 محرم الحرام شہزادہ قاسم علیہ السلام کی یاد میں خیرپور ناتن شاہ مرکز امام بارگاہ سید پیر شاہ میں مجلس اعزا برپا کی گئی۔ مجلس اعزا سے علامہ مبشر مہدی نے خطاب کیا۔ انجمن جعفریہ مرکز امام بارگاہ سید پیر شاہ کے زیر اہتمام مرکزی مجلس اعزا سے علامہ مبشر مہدی نے خطاب کرتے ہوئے واقعہ کربلا پر روشنی ڈالی۔ مجلس اعزا کے بعد شہزادہ قاسم ابن امام حسن علیہ السلام کی زیارت کے ساتھ ماتمی جلوس برآمد ہوا۔ اس موقع پر پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ قصر بطول پہنچا، جہاں جلوس میں ہزاروں عزاداران امام حسن علیہ السلام نے نوحہ خوانی اور سینہ کوبی کرتے ہوئے شہدائے کربلا کو خراج تحسین پیش کی، جس کے بعد جلوس درگاہ سخی ناتن شاہ سے ہوتا ہوا واپس مرکز امام بارگاہ سید پیر شاہ پر اختتام پذیر ہو گیا، جہاں ملک اور قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں اور نیاز بھی تقسیم کیا گیا۔ پاکستان کے شہر جنگ میں محرم الحرام کا تاریخی، حساس اور طویل ترین مرکزی جلوس علم و ذوالجناح بعد مرکزی امام بارگاہ مہاجرین جنگ سٹی سے برآمد ہوا۔ جلوس اعزا میں ہزاروں کی تعداد میں عزاداروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ جنگ میں مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس علم و ذوالجناح اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا سبزی منڈی پہنچا، جہاں عزاداران امام مظلوم نے نماز ظہرین ادا کی۔ بعد از مرکزی جلوس تھانہ سٹی کے سامنے سے ہوتا ہوا امام بارگاہ قدیم جنگ سٹی پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ دوران جلوس عزاداران شہداء کربلا نے نوحہ خوانی اور سینہ زنی کرتے ہوئے سیدہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کو ان کے مظلوم لال کا پرسہ دیا۔ جلوس اعزا کے موقع پر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ محرم الحرام میں بچوں کو امام حسین علیہ السلام کا فقیر بنانے کی روایت صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ منت مانگ کر صاحب اولاد بننے والے حضرات کس طرح سے اپنے بچوں کو امام حسین کا فقیر بناتے ہیں، بتا رہے ہیں عامر زیدی اپنی اس رپورٹ میں۔ جلوس کا سلسلہ جاری ہے، وہیں عقیدت مند اپنی منتیں پوری ہونے پر اپنے بچوں کو فقیر امام حسین علیہ السلام بناتے ہیں۔ ہرا کپڑا اور کلاوے پہنا کر بچے کو فقیر امام حسین علیہ السلام بنایا جاتا ہے۔ نذر و نیاز کا بھی خاص انتظام کیا جاتا ہے۔ عقیدت مند کا کہنا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے صدقے سے جب مانگا جائے تو من کی مرادیں پوری ہوتی ہیں۔
اولاد نہیں ہوتی اور جو چاہتے ہیں کہ ہم صاحب اولاد ہو جائیں تو وہ یہ منت مانتے ہیں کہ جب ان کی اولاد ہو جائے گی تو وہ مولا حسین کا فقیر اسے بنائیں گے. تو ہم بھی اسی سلسلے میں اپنی بچی کو فقیر امام حسین علیہ السلام بناتے ہیں کہ ہم نے امام حسین علیہ السلام کے صدقے سے ہی اسے مانگا تھا اور ہمیں اولاد عطا ہوئی تھی. حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کی برکت سے من کی ہر مراد پوری ہوتی ہے. عامر زیدی، حیدرآباد. خبروں میں فی الحال اتنا ہی. مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے قائم نیوز.